बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। महंगाई मुल्क में बुलंद तरीन सतह पे पहुंची हुई है। आम आदमी शदीद परेशान है। ज़ाहिर सी बात है, पेट्रोलियम की मसनूआत पे जब इजाफा होता है तो मज़ीद ऐसी 400 मसनूआत है जिसका डायरेक्ट ताल्लुक़ गरीब आदमी से है और उन तमाम मसनूआत में इजाफा हो जाता है। यकीनन हुक्मरानों को इस बात का एहसास होगा, तभी 2,000 रुपये बढ़ाने की बात की उन लोगों की जिनकी तनख्वाह 40,000 रुपये है। ये बात कल भी कही गई थी, लेकिन आज मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि जिस तरह से बिजली की कीमत में इजाफा हुआ है, इस तरह से ये हुक्मरानों को पता होना चाहिए कि यूनिट में इजाफे के साथ साथ एक आदमी के बिजली का बिल में तकरीबन अगर 200 यूनिट होते हैं तो 1,600 रुपए का इजाफा हो जाता है। तो इसमें वो 2,000 रुपए जो देने की बात करते हैं वो किस हद तक ठीक होगा। एक और बयान जो मुज़हका खेज बयान सामने आता है वो ये कि मुश्किल वक्त है, 4 भाइयों को एक रोटी पर गुजारा करना होगा, हुकूमत आवाम को मशवरा दे रही है। बिल्कुल जनाब, आप बिल्कुल अच्छा मशवरा दे रहे हैं, लेकिन ये तो सोचिए कि उन 4 भाई, वो 4 भाई तो एक रोटी में गुजारा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मुल्क की इशराफिया क्या बाहर से आई है कि जो इस एक रोटी में गुजारा नहीं करती, बल्कि उनको आज भी उनका दस्तरखान भरा हुआ है, उनकी किसी मराद में कमी नहीं आई है। ना वो अपने पेट्रोल के जो अलाउंसेस है उसमें कटौती करते हैं, ना अपनी तनख्वाहों को छोड़ते हैं, ना ही आसाइश की किसी और चीज़ को जो गवर्नमेंट उनको दे रही है उसमें जो है वो पीछे हटने के तैयार हैं। बजट आने वाला है, पीटीआई की गवर्नमेंट ही कहती है बस ये अपना बजट पेश करे मौजूदा गवर्नमेंट और अपने घर पे जाए। इमरान खान साहब चंद रोज़ में एहतजाज की कॉल का कह चुके हैं, फिर से एहतजाज की बू आ रही है कि वापस से एहतजाज होगा, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने थोड़ी सी नरमी दिखाई है और वो अब ये कहते हैं कि हमें मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए। बहरहाल इस वक्त मुल्क जिस नहज में है उसमें मुज़ाकरात की बात करना बहुत खुशकाइंद है। कुछ इस पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में मुसरत नियाजी साहिबा, आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, और उनके साथ मौजूद हैं अंबर दानिश साहिबा, आप सीनियर सहाफ़ी हैं। मैडम, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू। मुसरत नियाजी साहिबा, आपसे शुरू करेंगे। महंगाई की जो सूरत हाल है, आपको क्या लगता है कि मौजूदा गवर्नमेंट इसकी ज़िम्मेदार है, पहली गवर्नमेंट ज़िम्मेदार है, जबकि आप इस वक्त जो लोग गवर्नमेंट में हैं उनके हवाले से कहा जा रहा था कि ये वो लोग हैं जो तजर्बाकार हैं, पहले वाले जो थे वो ना तजर्बाकार थे जिसकी वजह से मुल्क के ये हालात हुए। लेकिन अब तो ये 40-50 दिन गुजर चुके हैं, तो ये तजर्बाकार लोग जो हैं ये मुल्क को क्यों नहीं संभाल पा रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना गौरी, आपको और जो आपके साथ स्टूडियो में मेरी बहन बैठी हो, आप दोनों को मेरा सलाम। देखिए, बात दरअसल ये है कि हम तजर्बाकार और ना तजर्बाकार की बात नहीं करेंगे। खान साहब के साथ जो लोग थे वो हर ट्रेन के डिब्बे रहे, वो ऐसा नहीं है। तो बात ये है कि तजर्बाकार ने जो ना अहलियत थी, जो काबिलियत थी, जो उनमें नहीं थी, उसका खमियाजा अवाम और ये हुकूमत दोनों भुगत रहे। बात दरअसल ये है कि महंगाई, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है, महंगाई बेतहाशा है और हुकूमत वक्त ही अवाम को रिलीफ देती है और उम्मीद की जा रही है और उम्मीद की भी जानी चाहिए इस गवर्नमेंट से कि वो बजट में भी अवाम को रिलीफ देने जा रही है इंशाल्लाह। और बात दरअसल ये है कि बिल्कुल जब अगर पेट्रोल हो या बिजली हो, इसके अगर इस पर पैसे बढ़ाए जाते हैं तो कोई शक नहीं है सना कि तमाम चीज़ें उसी से रिलेटेड होती हैं और तमाम की तमाम चीज़ें महंगी हो जाती है, उससे महंगाई का तूफान ज़रूर आता है। लेकिन देखिए, आपने कहा तजर्बाकार, बिल्कुल तजर्बाकार हैं और सही मायनों में अवामी लोग हैं जो इस वक्त गवर्नमेंट में आए हैं। देखिए, एक सच्ची बात तो ये है सना कि ये लोग ये नहीं देख रहे हैं कि पता है, मैं अपनी पार्टी की एग्जांपल दूंगी कि मैं दूसरी पार्टी की एग्जांपल नहीं देना चाह रही हूँ, अपनी पार्टी की एग्जांपल दूंगी कि देखें, हम ये कहें कि हम इनके साथ शामिल हैं, हम इनके अलाए हैं, लेकिन महंगाई चूंकि बढ़ रही है तो बढ़ने की वजह से प्रेशर पीपल्स पार्टी पे भी होगा और जितनी भी बाकी दीगर जमातें उन पर भी होगा। तो इस तरह से जो अवाम है उन्हें वोट का रेशो कम होगा। लेकिन वो अपनी सियासत की, जो अभी सिटिंग गवर्नमेंट में है, जितनी भी पार्टीज हैं, वो अपनी सियासी वाबस्तगी और सियासत को नहीं चमका रहे, बल्कि वो मुल्क की मईशत और आवाम के लिए जो भी सख्त तरीन फैसले हैं वो वाकई उन्होंने लिए हैं। और देखिए, मईशत अगर बेहतर होगी, मुल्क के अंदर इस्तेहकाम होगा तो बेहतरी की जानिब जाएंगे। ये कड़वा घूट जरूर है
लेकिन उम्मीद की जा सकती है कि अल्लाह इसमें बेहतरी ज़रूर लाएगा। जी, अंबर दानिश साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। अंबर, आप मुझे सुन सकती हैं? जी, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है। आप मेरी आवाज़ आ रही है? चले, मैं बिल्कुल आ रही है। मैं वापस से जो है मेरे स्टूडियो में इस वक्त गेस्ट मौजूद हैं, सईद रशीद साहब, आप तज़कियाकार हैं, सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। वालेकुम सलाम। सईद रशीद साहब, क्या समझते हैं इस वक्त अवाम पे जो महंगाई का एक तूफान आया हुआ है, लोग परेशान हैं, वो अब रियासत का साथ देने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन आज एक अवाम या आम आवाम जो है वो ये सोचती है कि जी मैं तो साथ देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन जो अशराफिया के ऐशो आसाइश हैं उनको भी कम किया जाए। आपको लगता है कि ऐसा हो सकेगा? ये जो मुल्क के हुक्मरान हैं ये बात तो करते हैं मामलात को ठीक करने की, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ लैक हो रहा है जिसकी वजह से अवाम में बेचैनी बढ़ती जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये देखें, पहले तो हमें एक चीज़ डिसाइड करनी है कि आपके जिस्म के अंदर एक बहुत बड़ा समझे कैंसर हो गया था, नासूर हो गया था। अब दो सूरतें, या तो हम उसको लेके चलें नासूर को, या उसको काट के निकाल दें एक बड़ा फ़ैसला करके, और पेन बर्दाश्त करें और आगे जाके मईशत सही कर लें। ये जो 2 महीने के अंदर इन्होंने किया है सारा, जाती हुई गवर्नमेंट ने, देखें अगर मैं ये नहीं कहता कि एस्टेब्लिशमेंट का इसमें ये किरदार था, मगर ये बात सही है कि सिवाय पीटीआई के, खान साहब के, कप्तान साहब के, बाकी पाकिस्तान की जितनी पार्टियां थीं और यहाँ तक एस्टेब्लिशमेंट भी, उसको ये नज़र आ गया था कि अगर ये 2-3 महीने और गवर्नमेंट चली तो हम बैंकरप्सी पे चले जाएंगे, कि मुल्क ही हमारा ख़त्म हो जाएगा, तो सियासत किधर करेंगे। और इसके लिए उन्होंने, मेरा ख्याल है कि जरदारी साहब को टास्क दिया और उन्हें ताज पहनाया कि आप ये करें, और उन्होंने नो कॉन्फिडेंस लिया। नो कॉन्फिडेंस आना एक लीगल काम था जिसको इमरान खान अभी तक एक्सेप्ट नहीं कर रहा। मतलब वो एक्सेप्ट कर रहा है, मूड में ही बैठे हैं इस वक्त। वो अभी भी ये सोच रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट कोई इलीगल काम करे, कोई गैर आईनी काम करके उसको बचाए। अब देखिए, जैसे ये आए, अब इनके पास भी 2 चॉइस थे। पहली चॉइस जो ये शुरू से कह रहे थे कि इलेक्शन करा लें, तो ये इलेक्शन करा देते। मैं आपको गौरी पक्का बता रहा हूँ, या इमरान रहता या केयर टेकर आती तो जून जुलाई तक पाकिस्तान बैंकरप्ट हो जाता। इसलिए कि आईएमएफ ने आपको ना केयर टेकर पे देनी थी कोई चीज़ और ना इमरान को देनी थी। तो अब इनके पास एक ही चॉइस थी कि ये इलेक्शन में जाके और बड़ी अच्छी मैंडेट से जीत सकते थे, मगर इनको बारी नहीं मिलती, उससे पहले ही पाकिस्तान बैंकरप्ट हो जाता। तो इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को भी, जो बार बार आप कहते हैं ना कि हमें गारंटी दें, हमें ये करें, वो गारंटी नहीं चाह रहे थे। वो ये चाह रहे थे कि एटलीस्ट हमें 1 से 1.5 साल काम करने का मौका मिले, कोई ऐसा सिनेरियो चेंज ना हो जाए कि हम ये सारे मुश्किल फैसले लेके जब सेट करने जाएं फिर वहीं खड़े हुए पॉइंट टू ज़ीरो पे। तो वो जैसे ही इनको गारंटी मिली, 1 महीना इसमें लेट ज़रूर हुए, इसमें कोई शक नहीं। उसके बाद अब ये आ गए रोड पे, सही अपनी पट्टी पे चढ़ गए। देखिए, इन्होंने कुछ नहीं करना, आप इस बात को देख लें, ना इन्होंने आलू के रेट कम करने, ना गाजर के करने, ना कोई चीज़ करने। एक चीज़ है जिस पे पूरा मुल्क डिपेंड करता है, वो होता है डॉलर का रेट। जैसे आईएमएफ से इन्हें मिलेगा, आईएमएफ इज ओनली ए डोर ओपनर। आईएमएफ कोई 1 बिलियन दे के कोई मुल्क थोड़ी बचेगा, वो दरवाज़ा खोलता है दुनिया के लोगों को बताने के लिए कि इस मुल्क को अब हम वॉच कर रहे हैं, हमारे अंडर वॉच है ये, तो अब आप इनको कोई एड देंगे, कुछ करेंगे तो ये संभाल लेंगे। तो अब जैसे ही आईएमएफ हमें सपोर्ट देगा 1 बिलियन की, 2 बिलियन, 4 बिलियन की, 7 बिलियन आपकी वहाँ से यूरोपियन से आ जाएगा इधर से, जिससे आपका पैसा स्टेबल होगा। सर, इस हवाले से आपसे बहुत से सवाल आते हैं जिसको मैं प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में भी डिस्कस करूंगी। अभी हम बात करते हैं अंबर दानिश साहिबा से। आप तज्जियाकार हैं। अंबर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। अंबर, आपसे ये सवाल है कि इमरान खान की गवर्नमेंट पे तनकीद की जाती है कि उनकी गवर्नमेंट थी जिसकी वजह से ऐसे फैसले किए गए कि मीशत तबाह हो रही थी, और अभी जैसे सईद रशीद साहब ने कहा कि अगर उनकी गवर्नमेंट ना जाती तो पाकिस्तान बैंक करप्ट हो जाता। उसके बावजूद भी इमरान खान साहब के हक में इस वक्त पाकिस्तान की बड़ी आबादी है। हमें जलसे जुलूसों में नज़र आता है कि बहुत से लोग उनके हक में निकले हैं। इसकी क्या वजह है कि अगर ऐसा ही था तो इमरान खान साहब अभी भी लोगों की के लिए सिंपैथी क्यों है लोगों को इमरान खान साहब से, और अभी भी उनको ये चांसेस क्यों हैं कि वो आगे आएंगे?
جی سر، السلام علیکم، تھینک یو فار ٹیکنگ می آن دا شو. اچھا، ایک چیز کہ خان صاحب کا جو نیریٹو ہے اور جو ان پہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ پچھلی حکومت میں کچھ ایسے فیصلے تھے جو ان کو کرنے تھے، میں رشید صاحب کی بات سے بالکل اگری کروں گی. کیونکہ ابھی تو اگر آپ نے کل شیخ رشید صاحب کا بیان دیکھا ہو تو انہوں نے تو کھلے عام بولا ہے کہ خان صاحب کو اور ان کو 4 مہینے پہلے سے پتا تھا کہ ان کی حکومت جانے والی ہے، اینڈ ہی بینگ دا پرائم منسٹر ہی نیو اباؤٹ اٹ. اور انہوں نے پرائسز جس طرح بیلنس رکھے اور نہیں بڑھنے دیے الیکٹریسٹی کے اور آپ کے پیٹرول کے، تو یہ ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے کہ انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا. دیکھیں، جب انہوں نے آئی ایم ایف سے کانٹریکٹ سائن کیا تھا، اس بات کو ایون جو شاہ محمود قریشی صاحب ہے وہ بھی ایک شو پہ مان چکے ہیں کہ ہاں انہوں نے کانٹریکٹ سائن کیا تھا، اس کے حساب سے ان کو گریجولی پرائس بڑھانے تھے. اب جب مہنگائی بڑھتی چلی گئی تو جب پیٹرول کے پرائسز بڑھانے کی کیونکہ وہ ظاہر ہے کہ وہ غریبوں کی جو ایک وہ انہوں نے ایک امیج بنائی ہوئی تھی کہ ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے، لیکن انہوں نے کڑے فیصلے تو کر لیے تھے نا. اب یہ دونوں چیزیں کانفلکٹ کر رہی ہیں آپ کی کہ فیصلے آپ کر آئے ہیں آئی ایم ایف سے اور یہاں آپ عوام کو دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں ان کا کتنا درد ہے. تو اس پہ وہ سبسڈی جو خزانے سے جاتی رہی ہے پیٹرول کی مد میں، جو حکومت دیتی رہی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا پورا خزانہ خالی ہو گیا اور ہم بینکرپٹ ہونے کی طرف آ گئے. اور اس کے بعد جو نئی حکومت آئی ہے اور انہوں نے جب ڈیلنگ شروع کی ہے تو آئی ایم ایف کیا، چاہے سعودیہ ہو چاہے یو ایس، ہر ملک نے آپ کو منع کر دیا تھا کسی بھی طرح کی مدد کرنے سے، یہ بول کے کہ آپ تو معاہدے پورے کرتے ہی نہیں ہیں، آپ معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہیں. کیونکہ جو خان صاحب نے سبسڈی جو دی ہے پیٹرول کے نام پہ پچھلے مہینوں میں، وہ ایک طرح کے آئی ایم ایف کے معاہدے کی خلاف ورزی تھی. تو اس پر ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے کہ انہوں نے یہ کیوں کیا. بات یہ ہے کہ آپ میں یا ہم جیسے بہت سے لوگ، تجزیہ کار، صحافی، سیاستدان ان حالات سے واقف ہیں، یہ بات آپ کر رہی ہیں، لیکن عام عوام کی ہمدردیاں ابھی بھی خان صاحب کے ساتھ ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ بڑا ووٹ بینک ان کے ساتھ ہے. تو عوام تو نہیں سمجھ رہی اس بات کو، عوام تو کرنٹ سینیریو کو دیکھ رہی ہے کہ یہ جو صورتحال ہوئی ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. دیکھیں، خان صاحب ایک بہت پاپولر لیڈر ہیں اور یہ بات ہمیں ماننی ہوگی. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کی پاپولیرٹی کم ہوئی ہے. وہ بہت لوگ واقعی وہ کراؤڈ پلر وہ شروع سے رہے ہیں اور ابھی بھی ہیں. ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد کیا انسیڈنٹ ہوا اور کس طرح لوگ سڑکوں پہ آئے تھے وہ بھی ہم نے دیکھا، اور ابھی لانگ مارچ کے نام پہ جو ہوا ہے وہ بھی ہم نے دیکھا ہے. لیکن ابھی جو انہوں نے ایک ریسنٹ مہنگائی کے خلاف بھی ایک پروٹیسٹ کی کال دی تھی، اس میں وہ لوگ نہیں نکال پائے. سڑکوں پہ کوئی پولیس نہیں تھی، کوئی وہاں پہ شیلنگ نہیں ہو رہی تھی، کوئی جلاؤ مطلب کچھ بھی. یہاں اب اگر ہم فورسز کا نام دیں لانگ مارچ کے نام پہ، تو چلے اس دن اگر فورسز باہر تھیں تو یہ جو انہوں نے ابھی اتوار کو کال دی تھی پروٹیسٹ کی مہنگائی کے خلاف، تو اس میں وہ لوگ کیوں نہیں نکال پائے. تو کہیں نہ کہیں جو نیریٹو انہوں نے بڑا زبردست کریٹ کیا تھا بیرونی سازش کا اور ان کو ہٹانے کا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد، جہاں وہ بالکل پولیٹیکلی مطلب گراؤنڈڈ ہوتے ہوتے بالکل وہ اپنے آپ کو اونچی سطح پہ لے گئے تھے اور بہت زبردست چل رہے تھے، اس کو کہیں نہ کہیں مینٹین نہیں کر پائے. کیونکہ کہیں وہ یو ایس کی سازش امبر، آپ یہ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ 25 تاریخ کو جو کال دی گئی تھی اس میں لوگ باہر نہیں نکلے؟ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ لوگ نکلے، اور جس طرح کی پکڑ دھکڑ ہوئی، جس طرح سے رینجرز بھی شامل تھی، ایف سی بھی شامل تھی. لیکن جو ابھی ریسنٹ انہوں نے جو مہنگائی مارچ کے نام پہ ایک اور جو مارچ ابھی کیا ہے، ابھی کوئی 3-4 دن پہلے، میں اس کی بات کر رہی ہوں، جو ایک انہوں نے پروٹیسٹ کی کال دی تھی مہنگائی پہ. ابھی جو آپ کے پیٹرول کے پرائسز جب 30 روپے کر کے بڑھے ہیں، تو اس میں آپ کو لوگ نہیں نظر آئے، یا تو ابھی بھی اسی کنسسٹنسی سے لوگ نکل رہے تھے. کیونکہ یہ ایک بہت بڑی کاز ہے اس وقت. تو واقعی شاید جس حساب سے مہنگائی ہو رہی ہے، اگر ظاہر ہے ہم سب کو ہی تکلیف ہے، ہم سب اس کے وکٹم ہیں، تو سبھی کو نکل جانا چاہیے. لیکن کیونکہ خان صاحب نے جو لانگ مارچ میں لوگوں کے ساتھ کیا ہے، حقیقی مارچ، اب وہ کس کے خلاف ہو رہا تھا، کیا ہو رہا تھا، عوام بس ان کے نام پہ نکل گئی تھی. ڈی چوک سے پہلے، ڈی چوک پہ لوگوں کو بلا کے ڈی چوک سے پہلے انہوں نے لانگ مارچ کو ختم کر دیا. لوگوں کی شکلیں نہیں دیکھی ہیں جا کے. یہ بہت بڑا ٹرسٹ ڈیفیسٹ آتا ہے، ایسا نہیں ہوتا. اچھا، آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو مقبولیت تھی وہ اب نہیں رہی ہے اور وہ کم ہوتی جا رہی ہے. مقبولیت کہیں نہ کہیں کم ہو رہی ہے. ابھی بھی ان کے ماننے والے ان سے دل سے محبت کرتے ہیں، لیکن ایک آواز پہ لوگ نکل رہے ہیں. ظاہر ہے اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس والی رات سے جو کراچی میں بھی آپ نے دیکھا نا ڈالمیا پہ کیا ہوا تھا، اگر آپ اس سے کمپیریزن کریں تو ان کی مقبولیت کا گراف آہستہ آہستہ نیچے ضرور آ رہا ہے. اور پھر ان کے اپنے لوگوں کے بیانات سامنے ہیں نا، خاص کر شیخ رشید صاحب کا بیان ہو گیا کل والا، جس میں وہ صاف کھلے عام بتا رہے ہیں کہ بھائی خان صاحب کو پتا تھا، پھر بھی انہوں نے پرائسز جو ہیں وہ مینٹین رکھے، نہیں بڑھائے. ہم لوگ بینکرپسی کی طرف جا رہے تھے
اور اس کے بعد اگر آ کے پی ٹی آئی کے لوگ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ مہنگائی کیوں ہو رہی ہے ابھی کی آئی ہوئی 1.5 مہینے کی حکومت سے، تو ان کی کریڈیبلٹی پہ بھی سوال ہے کہ ان کو سب پتا ہوتے ہوئے بھی وہ عوام ٹھیک سے ہے، کس طرح شکریہ جھوٹ بولیں۔ امبر، ساتھ رہیے گا ہمارے۔ مسرت کی طرف چلیں گے۔ مسرت، یہ کہا جا رہا ہے کہ من پسند حلقہ بندیاں ہو رہی ہیں، موجودہ حکومت کو الیکشن جتوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، عمران خان صاحب الزام لگا رہے ہیں، کیا کہتی ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں ثنا، یہ وہ دور نہیں ہے کہ ہر شخص اپنی من پسند فیصلے لے لے۔ میڈیا بھی آزاد ہے، سوشل میڈیا بہت ایکٹیو ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اور ہاں، یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جب خان صاحب کا عوام کو پتہ چل چکا ہے کہ وہ کچھ نہیں ڈیلیور کر پائے، نہ عوام کو اور نہ ملک کو۔ دیکھیں، 1 کروڑ نوکریوں کا کہا، وہ اس پر کچھ نہیں کر سکے، 50 لاکھ گھروں کو کہا، اس پہ کچھ نہیں کر سکے، مطلب ایسا کچھ نہیں کر سکے۔ اور پھر دوسری ساتھ ہی ساتھ ملک کی معیشت انہوں نے بٹھا کے رکھ دی۔ تو اس صورت میں تو عوام باشعور ہے، عقل مند ہے، اور وہ نہیں چاہیں گے کہ خان صاحب کو دوبارہ اس بلندی پہ لے کے جائیں۔ خان صاحب تو چیئر پہ بیٹھے ہوئے ہوں، لیکن عوام جو ہے نا نیچے بیٹھنے کے قابل بھی نہیں ہو۔ جیسے خان صاحب کہتے تھے کہ آپ کو سکون قبر میں ملے گا، تو پھر وہ یہ چیز نہیں ہوگی۔ تو یہ جو من پسند حلقہ بندیوں کی بات کی جا رہی ہے، یہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ایسا کچھ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ سوری، آپ کا من پسند حلقہ بندیوں کی بات کی جا رہی ہے کہ من پسند حلقہ بندیاں ہوں گی ضمنی انتخابات میں، کیا سمجھتی ہیں یہ عمران خان صاحب کیا اس کی آڑ میں الیکشن جیتے نہ جیتنے، اپنے کینڈیڈیٹ کو کھڑے کریں نہ کریں، یہ تو ایک الگ خان مسئلہ صاحب کو جی شکست نظر آ رہی ہے، اور شکست نظر جب آ رہی ہوتی ہے تو پھر بندہ کوئی نہ کوئی تو الزامات اور ایلیگیشن پہلے سے لگانا شروع کر دیتا ہے۔ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ جب خان صاحب خود بھی اقتدار میں تھے اور جتنے ضمنی الیکشن ہوئے ان میں بھی خان صاحب کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور جب اس وقت جب آپ اقتدار میں تھے آپ کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اب آپ 4.25 سال گزار کے گئے ہیں، تو پھر عوام کو آپ صحیح چہرہ عوام نے آپ کا دیکھ لیا ہے، تو عوام آپ کو ووٹ کیوں دے گی؟ اچھا، یہاں پہ سعید رشید صاحب بھی میرے پاس موجود ہیں اور بریک کا بھی وقت ہوا ہے، لیکن ایک سوال چھوڑ کے جاؤں گی کہ جب اتنے لوگ ہمارے یہاں معیشت کے چیمپئن بیٹھے ہوئے ہیں تو ملک کے وسائل کو استعمال کرتے ہوئے ملک کے قرضہ جات کو اتارنے کی کوشش کیوں نہیں کی جاتی؟ ہم کیوں اب تک اپنے ملک سے مخلص نہیں ہوئے ہیں؟ یہ سب مل کے بات کیوں نہیں کر سکتے؟ ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں۔